Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adab and a very good afternoon to all of you. जैसे कि आप जानते हैं कि आज करम बुलंद फोक थिएटर वाथोरा की जानिब से 10 दिनों का वर्कशॉप यहाँ पे इनाग्रेशन उसकी हो रही है, जिसकी माली मावनत हमको मिली है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जानिब से। और आप सबका इस प्रोग्राम में हम इस वर्कशॉप में वेलकम कर रहे हैं, खुशामदीद कर रहे हैं कि आप सब यहाँ आज इस इनाग्रल फंक्शन में आए हैं। देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हमेशा ये कोशिश की कि जो रिवायती यहाँ की गीत है, यहाँ का जो थिएटर है, यहाँ की संगीत है, उसको हम जिंदा रखें। और उसके तहत आज हमें ये वर्कशॉप उन्होंने दिया है हमें करने को, और हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर का, खासकर नॉर्थ कल्चरल जोन सेंटर जो हमारा है, जिसके तहत ये आता है। तो उन्होंने भी हमें इसमें काफ़ी जो हमने प्रोजेक्ट बना था वो अप्रूव हुआ। और ख़ास बात है कि ये वर्कशॉप उस पाथर के लिए हम कर रहे हैं जो हमसे बहुत दूर हुआ है, जो हमारे सीनियर्स किया करते थे, लेकिन वो गैप हुई बीच में, क्या हालात थे, क्या हुआ, लेकिन हम तक वो नहीं पहुंचा। मैं अपनी बात करूंगा, मैंने चकदार पत्थर आज तक नहीं देखा है, और ये खुशनसीबी आज है कि मैं इसका हिस्सा हूँ इस वर्कशॉप का, या आप सब। और इस वर्कशॉप में खास ये बात रहेगी कि ये छोटा सा बच्चा आज हम तैयार करने जा रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने, अगर हम शुक्रिया हद से भी ज्यादा करें, क्योंकि आज हमें वो एक आर्टिस्ट मिल रहा है इस वर्कशॉप में जो इसके दादा किया करते थे, जो इसके परदादा किया करते थे, आज इन पे जिम्मेदारी आयद हुई है। इनके दादा किया करते थे, इनका बाप इस फन के साथ वाबस्ता है, आज ये खुद आए हैं इस वर्कशॉप में। और ये इस वर्कशॉप की कामयाबी रहेगी अगर हम सब इसके साथ ऐसे ही जुड़ेंगे। इनाग्रेशन तो हम कर रहे हैं, लेकिन हमें इसको कामयाब भी बनाना है। जिस मकसद के लिए मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने हमें पैसा दिया है, वो पैसा हमें उसी तरीके से उनको अपने फन के जरिए उनको दिखाना है कि हमने आपका पैसा जाया नहीं किया है। जरूर, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ऐसे किसी को पैसा देता नहीं है ना, क्योंकि अगर वो पैसे दे रहे हैं किसी मकसद के लिए दे रहे हैं। ये हमारी खुशकिस्मती है कि ये बांट पत्थर के लिए मिला है, और ये वो रिवायती थिएटर है जिन्होंने अपने दौर में धूम मचाई थी। और आज हम ये कोशिश करेंगे करम बुलंद थिएटर हाजी गुड़वाथोरा की जानिब से कि इस वर्कशॉप को हम जिस मकसद के लिए, जिस रीजन के लिए दिया गया है, उसको हम अच्छे से निभाएं इंशाअल्लाह। और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की हम ये कोशिश हमेशा रही है, नए नौजवानों को तैयार करना, नए फनकारों को फरोग देना, या तो ये फन जिंदा रखने के लिए ऑब्वियसली इस आर्ट को हम कैसे जिंदा रखें। अगर हम कहते थे कि हमें पैसे नहीं है, हम कैसे इसको आगे ले जाएं, और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने वो स्कीम हमें दी है जिसके तहत हम अपने प्लेस नए तरीके से कर सकते हैं। और खास बात इस प्ले में ये रहेगी कि ये चकदार पत्थर तो रहेगा, रिवायती थिएटर है, लेकिन आज के दौर में जो इसकी रेलेवेंस है, आज के हिसाब से हम इसको बनाएंगे कि लोग भी इसको एक्सेप्ट करें। और ये इस वर्कशॉप में खूबी रहेगी कि हम उसको एसेंस इसका हम चेंज नहीं करेंगे। हम ये नहीं कह कि हम इसको बांट पत्थर नहीं रखेंगे, बिल्कुल बांट पत्थर ही रखेंगे, लेकिन कोशिश ये करेंगे कि लोग इसको एक्सेप्ट करें, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है जहाँ टेक्नोलॉजी है। हमें भी अपने पत्थर्स को, अपने ड्रामा को ऊपर ले आना है, जहाँ में लोग एक्सेप्ट करें, जहाँ हम लोगों के बीच जाए और लोग हमें देखें, लोगों को ये ना लगे कि हम अपना टाइम जाया कर रहे हैं। और इस पत्थर में वो एक खास बात रहेगी कि जो इसकी इम्पोर्टेंस है, जो इसकी रेलेवेंस है, वो आज के हिसाब से होगी। और
میں آپ سب کو خود کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ اس پلے کو ہم بہت آگے لے جائیں. اور جیسے آپ نے دیکھا ہوگا اس ہمارے سینئر آرٹسٹ نے دیکھا ہوگا, اسی جوش کے ساتھ, اسی ولولے کے ساتھ ہمیں ان جیسے نوجوانوں کو یا مجھے تیار کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. اور میں پھر سے ایک بار کرم بلند فوک تھیٹر کو مبارکباد دیتا ہوں, خاص کر منسٹر آف کلچر کو. پھر سے ایسے پروگرام, ایسے فنکار تبھی آگے بڑھیں گے جب منسٹری آف کلچر ہمیں ساتھ دے گی. اور میں شکریہ ہمیشہ کرتا رہوں گا, کیونکہ یہ ایک پلے تیار کرنے میں کتنی محنت لگتی ہے, کتنا سپورٹ, کتنا وقت لگتا ہے, یہ یا تو وہ بندہ جانتا ہے جو اس کے ساتھ جڑا ہے, یا تو منسٹری آف کلچر کے وہ افسران وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے کتنا خرچہ, کتنا پیسہ, کتنے لوگ جڑے ہوتے ہیں, تو وہ دیکھ کر ہمیں پیسے دیتے ہیں, ہے نا. اور اس پیسے کو ہم بالکل اپنے فرائض جو ہمیں حق ہے ان پیسوں کو واپس اپنے فن کے, اپنے پلے کے ذریعے دینا ہے. اور ہم زیادہ کوشش کریں گے کہ اگر اس ورکشاپ کو ہم 10 دنوں کے بجائے 11 دن بھی کریں تو کچھ غلط نہیں ہوگا, کیونکہ اس میں ہماری ہی کامیابی ہے. ہمارے بچے ہیں, ہم خود ہیں, تو یہ کامیاب ہو جائے, کامیاب بنانے کی ہم پوری کوشش کریں گے. میں یہاں منسٹر آف کلچر کا ہی نام لوں گا. یہ ممکن ہوا کہ کرم بلند فوک تھیٹر آج 10 دنوں کا ورکشاپ کرنے کا انعقاد کر رہا ہے, جس کی آج اناگریشن ہے. اور یہ 10 دنوں کا جو ورکشاپ یہاں پہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے چکدار پتھر. اور چکدار پتھر اگر میں یہاں پہ بات کروں کہ جو بھی پتھر ہے, جو روایتی پتھر ہے, اور روایتی پتھروں سے الگ ہے. اگر کہا جائے کہ بانڈ پتھر میں 11 ہے, 12 ہے, 13 پتھر ہے, اب یہ 13 پتھر اب یہ ان 13 پتھروں میں نہیں آتا ہے, یہ الگ ہے. مگر یہ بانڈ پتھر ہی ہے. بانڈ جس روایت کے ساتھ بانڈ پتھر کھیلا جاتا تھا اسی حساب سے یہ بھی کھیلا جا رہا ہے. اور یہ پتھر تب اس کی وراثت بنی وہ جب یہاں پہ چکداروں کا نظام چل رہا تھا, اور اسی کی عکاسی اس پتھر میں ہو رہی ہے. اور یہ سب سے بڑی بات ہے کہ بانڈ پتھر وہ واحد تھیٹر ہے. اور اگر ہم آج کنٹمپری تھیٹر کی بات کریں گے, وہ تو بعد میں, اس کا جنم بعد میں ہوا, تو پہلے کس کا جنم ہوا یہاں پہ؟ بانڈ پتھر. اور یہ ہمارے لیے مبارکبادی ہے, خوش نصیبی ہے. اور اگر میں خاص کر بات کروں کہ جو یہاں پہ بزرگ لوگ ہیں, کہ بزرگ بھی نہیں کہوں گا, کہ جو سینئر آرٹسٹ یہاں پہ ہیں, سب سے پہلے مبارکبادی ان کو, اور اس کے ساتھ ساتھ ان چھوٹے بچوں کو جو اسٹوڈنٹس ہیں. کوئی 10th میں پڑھ رہا ہے, کوئی 11th میں پڑھ رہا ہے, کوئی, یہ تو اگر اس ناصر احمد کی بات کریں 9th کا اسٹوڈنٹ ہے, اور 9th کا اسٹوڈنٹ ہونے کے ساتھ ساتھ بچ نغمہ کا یہ واحد ایک چھوٹا فنکار ہے جو اس سمے ہماری لوکلٹی میں اتنا مشہور ہے. اور یہ تبھی ہو سکتا ہے کہ جب منسٹری آف کلچر اور جو کرم بلند فوک تھیٹر یہاں پہ جو یہ ورکشاپ کر رہا ہے, یہ اسی کی وسادت سے ہو پا رہا ہے. اور اس کے لیے ہم منسٹر آف کلچر کے بہت ہی مشکور اور ممنون ہے کہ اس طرح کے فنڈ جب ان تھیٹرز کو دیتے ہیں تبھی جا کے نئی پود کو اس کے لیے تیار کرتے ہیں. اور نئی پود کو تیار کرنا بہت ہی ضروری ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ جو فوک تھیٹر ہے, بانڈ پتھر ہے, سب سے پہلے جو ایک انسان ہے وہ سب سے پہلے اگر اپنی شناخت, اپنی میراث اور اپنے جدیدیت کو جاننا چاہے تو سب سے پہلے اس کو فوک تھیٹر کو جاننا بہت ہی ضروری ہے. کیونکہ فوک تھیٹر میں ان چیزوں کی عکاسی ہوئی ہے کہ جو ہمیں پرانے یا قدیم زمانے سے ملاتی ہے, کہ ہمارے پروجوں نے کیا کیا, کس طرح کا کام کرتے تھے, کس طریقے سے کرتے تھے, کس طرح کے فن ہوا کرتے تھے, کس طرح کے گیت ہوا کرتے تھے, کس طرح کا چلن ہوا کرتا تھا, کس طرح کا رہن سہن ہوتا تھا, کس طرح کی باتیں ہوتی تھی. جب فارسی دور ہے, اور فارسی پتھر بھی ہے کچھ, جہاں پہ اگر ہم درز پتھر کی بات کریں وہاں پہ تو میکسیمم باتیں فارسی میں ہوتی ہے. اور ان چیزوں کا ہونا بہت ہی ضروری ہے سماج میں. کہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کو اپنے سماج کو بلند تر دیکھنا ہے تو سب سے پہلے آپ لوگوں کو اپنی قدیمیت کو دیکھنا ہے.
कि अपने पास्ट को देखना है कि इफ यू वांट टू बिल्ड योर फ्यूचर स्ट्रॉन्गेस्ट देन गो टू योर पास्ट। अपनी मीरास को बुलाना नहीं है। तो उसके लिए मैं मिनिस्टर ऑफ कल्चर का बहुत ही मशहूर हूं कि करम बुलंद थिएटर को उन्होंने इस काबिल समझा कि उन्होंने आज उस फंड की वजह से जो CPGS की वजह से उनको मुंसलिक हुआ है, तब जाके आज ये इस चकदार पत्थर का यहाँ पे इनाग्रल कर रहे हैं। तो इसके लिए मैं मुबारकबाद देता हूँ करम बुलंद थिएटर को और बिलखुसूस मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर को कि जो हमें इस काबिल समझती है कि हम नई पौध को भी तैयार करें और जो हमारे सीनियर आर्टिस्ट हैं वो भी इन छोटे बच्चों के साथ अपने फन का मुजाहिरा करें ताकि ये फन आगे भी चलता रहे। बाकी शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम बस सठा शुक्रगुजार मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यम असियत करम बुलंद फोक थिएटरस अने चकदार पात्र खातर मदद को ये चकदार पात्र करने खातर पोस्टों सोज यम बच्चे ब्रोह पकन खातर यम बच्चे हेचन खातर तो यम वस्ताद गसन यम बच्चन तरबियत दिन हेचन शुक्र गुजार बह अमिक कथ कि यमन सान फिक्र यम दपान यह कल्चर गोस जिंद रोज ताबद रोजन यह गोस पकन तो इसलिए अत मज सान कोशिश इंशाअल्लाह यीछन आसे वुचमुत हेचमुत पन्न प्रान बुजुर्गन नश पन्न वस्तादन नश तो यह क्या पाई अमि चकदार पात्र तह थो ब्रोह कन तो तह वातनो लकटन लकटन फनकारन नश पन्न बचन नश तो यम थवन जहनस मज यम तह वुचन यह चकदार क्या तो अस क्या कर तो इंशाअल्लाह मे यही उम्मीद यस कत यस डायरेक्शन यस तरबियत दिमो यम रटन यह तरबियत तो यम पकन अस पत यह फन ब्रो बे चकदार पथरस मज यह असल पत्थर मे तूत वुचमुत कह मे दो चोर लट वुचमुत मगर मे पूर जहनस मज चकदार पत्थर क्या यह क्या यह मानतो ब्रोह काल जुल्म जमींदार यमन जन मेहनत करान अत जमीन पन नम चम गालित फसल जमा करान मगर यख्तियार आसान यमन अथस क्या तुलनस खन कथ यमन खोलनावान आसस मज मठ कमोमुत कम मेहनत कर मगर यमन इजाजत अथस क्या तुलुक तो छन सवाल पात पत कित फुट यह तम सात यह वनकस मीडिया यह तम सात बांड गवर्नमेंट खबर वातनावान यह पब्लिकस तान पब्लिक लुकन हज खबर वातनावान मगर यह पन्न वस्तादन नश बूजमुत पत हसा सजोल ओसमुत यह पत बानवे फुटरोमुत यह कित फुटरोवुक तो इंशाअल्लाह मे उम्मीद यह स्क्रिप्ट कड़ो यह वुचो यह कित यही तरबियत दिमो नमन बचन तो इंशाअल्लाह यह फन
السلام علیکم آداب نمسکار بہٕ چھُس سارنٕے نمن پننٮ۪ن فنکارن ہٕنٛز شُکر گُزار لۄکٹٮ۪ن کیو بڑٮ۪ن ہُنٛد یِمو ساتھ دیُت تہٕ یوٚتتھ آے تہٕ ییٚتٮ۪تھ بوٗزُکھ اتھ پٮ۪ٹھ اَسہِ کیٛاہ چھُ کرُن تہٕ أسۍ کیٛاہ چھِ کران یِہُنٛد چھُس بہٕ سٮ۪ٹھاہ مشکوٗر کیٛازِ یِمو دیُت وِزِ ساتھ اَدٕ ہیوٚکھ اَسہِ یہِ تھیٹر برونٛٹھ پکنٲیِتھ تہٕ یتھ منٛز چھُ گورمنٹُک تہِ مدد اَسہِ باقٕے یُس زن یِم ادارٕ چھِ تِم تہِ چھِ اَسہِ مدد کران اَدٕ چھِ أسۍ ہٮ۪کان یہِ آرگنایزیشن برونٛٹھ پکنٲیِتھ تہٕ وۄنۍ چھُس بہٕ پننہِ طرفہٕ پننہِ ادارٕ کہِ طرفہٕ نۄمن سارنٕے نۄمن یہِ ہسا یہِ نوجوان فنکارن ہُنٛد یتھ منٛز چھِ سیٖنیر آرٹسٹ تہِ یتھ منٛز چھِ نۄمن لۄکٕٹۍ غُلالت یس یِم طٲلبہِ علم تہِ چھِ تہٕ یتھ کلچرس سۭتۍ تہِ چھِ وابستہٕ تہٕ یِہُنٛد چھُس بہٕ سٮ۪ٹھاہ شُکر گُزار تہٕ بیٚیہِ یِن یِم پننِس ٹایمس پٮ۪ٹھ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ کال آسو کران تمہِ ساتہٕ آسن یِم حٲضِر گژھان تہٕ أسۍ کرو ییٚمہِ پٲتھرٕچ پوٗرٕ تیٲری تہٕ پتہٕ ہاوو أسۍ یہِ پٲتھر چھُ کیٛاہ اصلی مُدا مقصد کیٛاہ چھُ سون